तमाम न्यू आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि अब्दुल्ला दवाखाना यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हकीम मोहम्मद अफजाल कम्बो। आप देख रहे हैं अब्दुल्ला दवाखाना यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि तमाम भाई दोस्त खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सभी को खैर व आफियत के साथ रखे। प्यारे दोस्तों, आज जो मैंने टॉपिक रखा हुआ है उन दोस्तों के लिए, उन नौजवानों के लिए रखा हुआ है जो शादी के नाम से घबराते हैं। मुझे बेशुमार दोस्तों ने मैसेज किए कि हमें कोई ऐसा नुस्खा बताएं जिसकी वजह से हमारी जो जवानी है वो ज़ाया हो गई है, वो दोबारा बहाल हो जाए। तो मैंने सोचा कि आप सभी की खिदमत में एक ऐसा नुस्खा शेयर करता हूँ जिसको इस्तेमाल करके ना सिर्फ आप अपनी कुव्वत को बहाल कर सकते हैं बल्कि आपके जितने भी पट्टे असाब और जितने भी आपके मिद्दा जिगर गुर्दे कमज़ोर हैं उनको तकवीयत जो है वो ताकत दे सकते हैं। इससे पहले वीडियो को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि जो भाई इस वीडियो को पहली दफ़ा देख रहा है वो नीचे रेड बटन को दबा के चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करे, बेल आइकन के ज़रूर बटन को प्रेस करें ताकि जो नई आने वाली वीडियो है वो आप तक बार वक्त पहुंच सके और आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। और अगर आपको वो बीमारी, वो कोई मसला है तो वो नुस्खा बना के इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह आपको उसका फ़ायदा मिलेगा। ये नुस्खा उन लोगों के लिए है जिनके पट्टे कमज़ोर हैं, जिस्म कमज़ोर है, असाबी कुव्वत कमज़ोर है, मर्दाना कुव्वत कमज़ोर है और इसके अलावा आपके गुर्दों का मसला है, गुर्दे वीक हैं, आपके जो आप थकावट जल्दी हो जाती है, काम करते वक्त आपको सांस जो जल्दी चढ़ता है, मैदा आपका कमज़ोर है, ये सभी मसाइल का हल सिर्फ एक नुस्खे से इस्तेमाल करके देखें, इंशाल्लाह आपको इसका बेहद फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा ये जो नुस्खा मैं आपको बताऊंगा ये आम घरेलू नुस्खा है और इसको आप इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह आपको इसका फ़ायदा भी मिलेगा और इस चीज़ का आपको साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। और अगर आपको जो मैं नुस्खा बताऊंगा आप सुनेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे कि अल्लाह ताला ने जड़ी बूटियों में इतनी ताकत रखी है। आप तो वैसे भी बेतुकी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं तो उससे आपको फ़ायदा नहीं मिलता, ये नुस्खे से आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। चीज़ें आपने नोट करनी है। आपको मैं जो चीज़ें बता रहा हूँ वो आपने गौर से देखनी, सुननी है और वो नोट करनी है। सबसे पहले आपने लेना है हल्दी। हल्दी जो है वो एंटीसेप्टम है, एंटीबायोटिक का काम करती है और इसके अलावा जितने भी आपके मैदे में अल्सर है, जिगर में अल्सर है, सोजिश है, वर्म है, इवन के जिस्म के किसी भी हिस्से में भी कोई भी सोजिश, अल्सर, वर्म होगा उसका शाफे इलाज हल्दी है। दूसरी चीज़ लौंग। लौंग में इतनी ताकत है, इतनी कुव्वत है कि आप 3 अदद लौंग और आधा किलो जो गोश्त है इसके बराबर आपकी ताकत है लौंग में। लौंग जो है वो जिस्म को ताकत देता है, पट्ठों को मजबूत करता है और असाब को तकवीयत देता है, दिमाग को ताकत देता है। इसके बाद दालचीनी। दालचीनी का काम है कि खून को पतला करती है, ब्लड सर्कुलेशन को तेज़ करती है, जिस्म के अंदर हरारत पैदा करती है। इसके बाद आपने डालनी है सौंफ। सौंफ जो है वो मैदे को ताकत देती है, सोजिश, अल्सर और वर्म के ऊपर भी वो पूरा काम करती है।
اس کے بعد ڈالنی ہے آپ نے دالچین، چھوٹی الائچی۔ چھوٹی الائچی جو ہے وہ دل اور دماغ دونوں کو طاقت دیتی ہے، مفرق قلب ہے، مفرق جگر ہے، مفرق دماغ ہے، اور اس کے علاوہ آپ کی گھبراہٹ بے چینی کو بھی کور کرتی ہے۔ چیزیں آپ کو جو میں نے علیحدہ علیحدہ اس کا افادیت بتائی ہے، اس لیے کہ آپ کو پریشانی نہ ہو کہ جو میں نسخہ استعمال کر رہا ہوں یہ پتہ نہیں کام کرے کہ نہ کرے۔ میں نے آپ کو اس لیے اس کی مکمل تفصیل بتائی ہے کہ اگر یہ آپ استعمال کریں گے، آپ سنیں گے، آپ کو اس کا ایک ایک چیز کا فائدہ کا پتہ ہوگا، تو پھر آپ پریشان نہیں ہوں گے۔ آپ کو اور بھی کوئی مسئلہ ہوگا تو یہ چیزیں آپ اس بیماری میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اب بنانے کا طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ نے لینی ہے دارچینی 1 سٹانگ، لونگ 1 سٹانگ، ہلدی 1 سٹانگ، سونف 1 سٹانگ اور چھوٹی الائچی 1 سٹانگ۔ سبھی چیزیں آپ نے ایک ایک سٹانگ لے کے ان سب چیزوں کا پاؤڈر بنا لینا ہے اور مکس کر کے رکھ لینا ہے۔ اب کرنا کیا ہے، آپ نے آدھا کلو دودھ لینا ہے، اس میں آپ نے ایک چائے والا چمچہ، پہلے 3 دن مسلسل صبح شام ایک چائے والا چمچہ استعمال کرنا ہے، اور جس طرح آپ کے جسم میں یہ چیزیں رچتی جائیں گی، یہ پنجابی میں کہہ لیں کہ جو چیز تہاڈے جسم سے رچ جائے، تو جس طرح آپ یہ چیزیں آپ کو چیزیں ہضم ہوتی جائیں گی، تو آپ ان چیزوں کی کوانٹٹی بڑھاتے جائیں۔ ایک چاول والا کھانے والا چمچہ آپ کی اس کی مقدار ہے۔ سب سے پہلے آپ نے کرنا کیا ہے کہ دودھ لینا ہے، اس میں چائے والا چمچہ بھر کے ڈال دینا، اس کو اچھی طرح آپ نے ابالنا ہے۔ جب 1 گلاس رہ جائے تو صبح شام کن کے پی لینا۔ جب آپ اس کو استعمال کرتے جائیں گے، اس کی مقدار تھوڑی آپ بڑھاتے جائیں گے۔ ایک چاول والا چمچہ اس کی مقدار جب ہو جائے تو اس کو سٹاپ کر دینا۔ اگر آپ کو تھکاوٹ زیادہ رہتی ہے، کام کر کے آپ کا دماغ سست ہو جاتا ہے، تو پھر آپ نے 2 ٹائم استعمال کرنا ہے۔ اگر آپ کے قوت کم، ویکنس کم ہوتی ہے، تو آپ نے پھر 1 ٹائم استعمال کرنا ہے۔ یہ نسخہ بنائیں، استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو اس کا بے حد فائدہ ملے گا۔ تو میری ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، شیئر بھی کیا کریں، کمنٹس بھی کیا کریں۔ تو یہ میں آپ کے لیے کام کرتا ہوں، آپ کے لیے ویڈیو بناتا ہوں، جو میں نسخہ بناتا ہوں، جو میں نسخہ آپ کو بتاتا ہوں، وہ انشاءاللہ آپ کو سائیڈ افیکٹ نہیں دے گا، آپ کو فائدہ دے گا۔ میں نے کبھی زہر کا استعمال نہیں کیا کہ شنگرب لے لیں اور تھالورکیا لے لیں، کیونکہ جو بھائی دوست اکثر لوگوں کو جو ہے دانتیں بنانے کا تجربہ نہیں ہوتا، شنگرب لے لیں، کچلا لے لیں، کوئی بھی ایسی چیز لے لیں، وہ آپ بنا نہیں سکتے۔ اگر آپ اس کو نہیں بنا سکتے، وہ کچا رہ جائے یا صحیح طریقے سے نہ بنے، تو آپ کی جان بھی جا سکتی ہے۔ جڑی بوٹیاں استعمال کیا کریں، کشتہ جات سے بچیں۔ تو اگر آپ کو کوئی مسائل ہے، پریشانی ہے، سمجھ نہیں لگتی، تو مجھے کمنٹس کریں، میں انشاءاللہ آپ کی رہنمائی کروں گا۔ اگر آپ مجھ سے کوئی میڈیسن وغیرہ لینا چاہتے ہیں تو میرے دواخانے میں بھی تشریف لا سکتے ہیں، تو میں انشاءاللہ آپ کی رہنمائی کروں گا، آپ کو پورا گائیڈ کروں گا۔